Welcome to Shah Grammar High School. बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम बच्चों, कैसे हैं आप लोग? बच्चों, मुझे उम्मीद है बड़ी अच्छी छुट्टियां आप लोगों की गुजर रही होंगी। खेल कूद, घूमना फिरना जारी होगा और इसके साथ साथ आप अपनी पढ़ाई पर भी तवज्जो दे रहे होंगे। बच्चों, हमने आपको जो होमवर्क असाइनमेंट दिया है जुलाई का, उसमें मुतालिया पाकिस्तान का होमवर्क शामिल है। सवाल नंबर 1 की हम आपको वीडियो बनाकर भेज चुके हैं। आज हमारे सवाल नंबर 2 की बारी है। होमवर्क असाइनमेंट आपका मज़मून मुतालिया पाकिस्तान, जमात दहूं, ये आपकी किताबों की पिक्चर है मुतालिया पाकिस्तान की। सवाल नंबर 2 है, मुस्लिम लीग के क़याम से लेकर क़याम पाकिस्तान तक के वाक़यात पैराग्राफ की सूरत में लिखें। बच्चों, वैसे तो मुस्लिम लीग का क़याम 1906 में हुआ और पाकिस्तान 1947 में कायम हुआ। ये एक तवील दौरानिया है। इसमें मुख्तलिफ़ वाक़यात रूनुमा हुए हैं तहरीक पाकिस्तान के हवाले से, लेकिन हमने सिर्फ उन वाक़यात को लिखा है जो क़याम पाकिस्तान के लिए बड़े अहम साबित हुए। मुस्लिम लीग के क़याम से लेकर क़याम पाकिस्तान के तक के वाक़यात पैराग्राफ की सूरत में लिखें। तो बच्चों, 1906 में मुस्लिम लीग के क़याम के बाद तहरीक पाकिस्तान का बाकायदा आगाज़ हुआ। ये तहरीक कई नाजुक मराहिल से गुज़री। 1940 में करारदाद पाकिस्तान की सूरत तहरीक पाकिस्तान को नया जोश व जज्बा और वलवला हासिल हुआ। करारदाद लाहौर 1940 23 मार्च को मुस्लिम लीग के सालाना इजलास में के फजलुल हक ने अहम करारदाद पेश की, जिसे करारदाद पाकिस्तान का नाम दिया गया। 2 है क्रिप्स मिशन। 23 मार्च 1942 में सर स्टीफोर्ड क्रिप्स की सरबराही में एक मिशन हिंदुस्तान आया और चंद तजावीज़ पेश की, जिन्हें कांग्रेस और मुस्लिम लीग दोनों ने ही मुस्तरद कर दिया। तीसरा वाक़या शिमला कॉन्फ्रेंस 1945। ये कॉन्फ्रेंस 25 जून 1945 में शुरू हुई, जिसमें लॉर्ड वेवल ने 5 वुज़रा मुसलमानों में से और 5 हिंदुओं में से और 3 दीगर अक़लियतों में से
لینے کی تجاویز پیش دیں، جسے کانگریس نے ماننے سے انکار کر دیا، تو قائد اعظم نے عام انتخابات کا مطالبہ کیا۔ کانگریس کے علاوہ تمام جماعتوں نے قائد اعظم کے مطالبے کی حمایت کی، جس سے مسلم لیگ کو مقبولیت ملی۔ چار عام انتخابات 1945-46 دسمبر 1945 کو مرکزی قانون ساز اسمبلی کے انتخابات ہوئے۔ مسلم لیگ نے 29 کی 30 نشستیں جیت لیں، جبکہ کانگریس کو 72 میں سے 57 پر کامیابی حاصل ہوئی۔ فروری 1946 میں صوبائی انتخابات میں مسلم لیگ نے 495 میں سے 430 پر کامیابی حاصل کی، مگر کانگریس کی سازشوں سے اسمبلی توڑ دی۔ 1946 میں دوبارہ انتخابات ہوئے۔ مسلم لیگ نے سندھ میں تمام نشستیں حاصل کیں، جبکہ کانگریس نے پنجاب اور سرحد میں مخلوط حکومتیں قائم کیں۔ پانچواں واقعہ ہے 3 جون کا منصوبہ۔ مارچ 1947 کو لارڈ ماؤنٹ بیٹن برصغیر کے وائسرائے بن کر آئے۔ انہوں نے برصغیر کو متحد رکھنے کی پوری کوشش کی، مگر جب مسئلے کا کوئی حل نظر نہ آیا، برصغیر کی تقسیم کا اعلان کر دیا اور فیصلہ دیا کہ 14 اگست 1947 تک اقتدار پاکستان کے حوالے کر دیا جائے گا۔ اور چھٹا واقعہ تھا قانون آزادی ہند، جولائی 1947۔ 3 جون کے منصوبے کو عملی جامہ پہنانے کے لیے برطانوی پارلیمنٹ نے 16 جولائی 1947 کو قانون آزادی ہند منظور کیا اور قائد اعظم پاکستان کے پہلے گورنر جنرل بنے۔ تو بچوں، یہ تھے چند اہم واقعات جو 1906 مسلم لیگ کے قیام سے لے کر قیام پاکستان تک کے تھے، ہم نے آپ کو دکھا دیے۔ اب
ان سلائڈ کی مدد سے اپنا ہوم ورک مکمل کر لیجئے۔ میرا آج کا لیکچر یہیں تک تھا۔ اگلی کلاس کے لیے مجھے اجازت دیجیے۔ اپنا بہت خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔